अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, खुश रखे और आबाद रखे। तो देखिएगा, अल्लाह तबारक व तआला इन 15 औरतों को बहुत ज़्यादा पसंद फरमाता है। आखिर वो क्या क्या खूबियाँ हैं इन 15 औरतों में, किस वजह से पसंद फरमाता है, वो आप बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से समाअत करें। फिर उसके बाद अपने ऊपर भी इस्लामी बहनें गौर करें कि हमारे अंदर क्या कमियां पाई जाती हैं और क्या नहीं। तो आइएगा, वो 15 औरतें कौन कौन सी हैं, आप समाअत करिएगा। नंबर 1, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है। आका ने इरशाद फरमाया कि जिस घर में लड़की पैदा होती है तो अल्लाह तबारक व तआला की उस घर में 10 रहमतें नाजिल हुआ करती हैं, लड़की पैदा होने पर। ठीक है। और यहाँ एक बात मैं आपको और बता दूं, देखिएगा, बहुत सारे लोग वो हैं कि जब उनके घरों पर लड़की की पैदाइश होती है ना, तो समझो कि बहुत सारे घरों के अंदर लड़की की पैदाइश को बुरा समझा जाता है। वो खुश नहीं होते हैं, वो खुश नहीं होते हैं कि लड़की पैदा क्यों हो गई, लड़का पैदा होना चाहिए था। ठीक है। लेकिन यहां पर अल्लाह के रसूल का फरमान आप सुने कि जिस घर में लड़की की पैदाइश होती है उस घर में अल्लाह तबारक व तआला की 10 रहमतें नाजिल हुआ करती हैं। तो बेटी का आना घर के अंदर ये रहमतों का और बरकतों का एक सबब हुआ करता है। और बेटी जो है अल्लाह की रहमत होती है। तो इसलिए कभी भी आप अल्लाह की रहमत से नाराज मत होना। कभी भी अगर आपके यहाँ पर बेटी की पैदाइश हो तो नाराज मत होना, बल्कि खुशी मनाना और अल्लाह का शुक्र अदा करना। आपने देखा होगा, बहुत सारे लोग इस दुनिया के अंदर ऐसे भी हैं कि जिनको औलाद ही नहीं है। उनकी चाहत, उनकी ख्वाहिश ये होती है कि चाहे लड़की ही हमें मिल जाए, लड़की ही हमारे यहाँ पैदा हो जाए, हम साहिब औलाद तो बन जाएं, ताकि हमारे घर में एक फूल खिल जाए, हमारे घर में रौनक आ जाए, हमारे घर में खुशियां आ जाएं, हम साहिब औलाद कहने लगे। ना तो कितने ऐसे हैं जो बे औलाद हैं। ठीक है। उनके यहाँ पर अगर लड़की की भी पैदाइश हो जाती है तो वो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। तो अगर आपके यहाँ पर लड़की की पैदाइश हो तो कभी भी आपको ये अफसोस या यूं समझिएगा कि नाराज नहीं होना है, बल्कि अल्लाह का शुक्र अदा करना है और खुशी से बेटी को सीने से लगा लेना है, क्योंकि बेटी अल्लाह की रहमत होती है। नंबर 2, अल्लाह तबारक व तआला उन औरतों की दुआ कबूल नहीं करता जो औरतें पर्दा नहीं करती। ठीक है। जो औरतें पर्दा नहीं करती हैं, ऐसी औरतों की दुआ अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कबूल नहीं होती। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जितनी भी औरतें हैं वो सब पर्दा करें, गैर महरमों से पर्दा करें। अपना यूं समझिएगा कि जरा सारा भी चेहरा दिखाने की इजाजत नहीं है। तो इसलिए पर्दा करने का हुक्म दिया गया है इस्लाम के अंदर। तो जो औरतें पर्दा नहीं करती हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उन औरतों की दुआ कबूल नहीं फरमाता है। नंबर 3, तीसरे नंबर पर है, वो औरत बहुत खुश नसीब हुआ करती है जिसकी पहली औलाद बेटी हो। इसका मतलब यह है कि जैसे मान लीजिएगा शादी हुई और शादी होने के बाद जब बच्चे की पैदाइश का वक्त आया, तो पैदाइश का वक्त जब आया तो आने के बाद सबसे पहले जब उनके घर में खुशी हुई तो वो लड़की की शक्ल में हुई, यानी लड़की पैदा हुई। तो समझो वो औरत बड़ी खुश नसीब होती है जिसकी तमाम औलादों में सबसे पहली औलाद लड़की पैदा हो। वो खुश नसीब होती है, उसकी किस्मत का कोई ठिकाना नहीं होता है, उसकी किस्मत का कोई ठिकाना नहीं होता है। नंबर 4, चौथे नंबर पर आता है, जो औरत घर से बाहर निकले तो पर्दा करके निकले और शोहर से इजाजत लेकर निकले तो अल्लाह तबारक व तआला ऐसी औरत को बहुत ज्यादा पसंद फरमाता है। क्योंकि ये औरत शोहर की भी फर्मा बरदार और अपने लिबास और अपने नकाब, अपने पर्दे का भी इसने एहतमाम किया है। तो मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, पता चला कि जो औरत घर से बाहर निकले
تو پردہ کر کے نکلے اور شوہر سے اجازت لے کر نکلے. اگر کہیں جانا ہے تو شوہر سے اجازت لے اور پردے کے ساتھ نکلے. تو ایسی عورت کو اللہ تبارک و تعالیٰ پسند فرماتا ہے، کیونکہ وہ ایک اسلام کے دائرے میں ہے اور شریعت کی روشنی میں اپنی زندگی بسر کر رہی ہے. تو ایسی عورت اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہوتی ہے، جو اسلام پر چلے اور اپنے شوہر کی اجازت لے کر باہر جائے. نمبر 5، 5ویں نمبر پر آتا ہے کہ جو عورت بنا پردے کے اور اپنے بال کھول کر باہر نکلتی ہے تو اس پر اللہ کے فرشتے لعنت بھیجتے ہیں. اللہ اکبر. جو عورت گھر سے باہر نکلتی ہے بنا پردے کے اور اپنے بالوں کو کھول کر، ٹھیک ہے، تو ایسی عورت پر اللہ کے فرشتے لعنت بھیجتے ہیں. تو آپ کو کبھی بھی ایسا نہیں کرنا ہے. نمبر 6، 6 نمبر پر بڑی پیاری بات لکھی ہے کہ جب اولاد جوان ہو جائے تو ان کا نکاح کرنے میں جلدی کریں. ٹھیک ہے، نکاح کرنے میں جلدی کریں، کیونکہ جب اولاد جوان ہو جاتی ہے اور جوان ہونے کے بعد میں اگر کوئی وہ گناہ کا قدم اٹھاتی ہے، کوئی گناہ وغیرہ کرتی ہے، تو سمجھو اس کے ذمہ دار ان کے ماں باپ ہوا کرتے ہیں. اس کے ماں باپ ہوا کرتے ہیں کہ جب اولاد جوان ہو گئی تو یہ ماں باپ کا حق بنتا ہے. حساب کتاب بالکل صحیح ہے. گھر میں چاہیں تو آج ہی شادی کر دیں، پھر بھی اگر شادی نہیں کر رہے ہیں، اپنا کاروبار وغیرہ میں لگے ہوئے ہیں اور شادی نہیں کر رہے ہیں، تو پھر ایسے ماں باپ بھی گناہ گار ہوتے ہیں جب کوئی اولاد کوئی گناہ کرتی ہے تو. ٹھیک ہے، تو اس لیے جب اولاد جوان ہو جائے تو نکاح کرنے میں جلدی کرنا چاہیے. نمبر 7، 7ویں نمبر پر بہت پیاری بات لکھی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے نکاح کیا اس نے اپنا آدھا ایمان مکمل کر لیا. اس کا آدھا ایمان کیا ہو گیا؟ مکمل ہو گیا. تو اس لیے نکاح کرو، نکاح کرنے میں جلدی کرو تاکہ ایمان آپ کا مضبوط رہے. نمبر 8، 8ویں نمبر پر آتا ہے عورت پردے میں رہنے کی چیز ہے، اور جب کوئی عورت بے پردہ گھر سے باہر نکلتی ہے تو شیطان اسے جھانک جھانک کر کے دیکھتا ہے. شیطان اسے جھانک جھانک کر کے دیکھتا ہے. نمبر 9، سب سے بہتر عورت وہ ہوتی ہے جو اپنی عزت کی بھی حفاظت کرے اور اپنے شوہر کی عزت کی بھی حفاظت کرے. نمبر 11، نمبر 10، جو شخص اتنا پیسہ رکھتا ہو کہ وہ بیٹی کا نکاح کر دے پھر بھی وہ نکاح نہ کرے تو ایسا شخص گناہگار ہوتا ہے. نمبر 11، کبھی بھی اپنی بیٹیوں کو برا مت سمجھو، کیونکہ بیٹی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہوا کرتی ہے. نمبر 12، جو عورت اپنے آپ کو غیر کی نظروں سے بچاتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس پر رحمتیں نازل ہوا کرتی ہیں اور اس کا شوہر بہت زیادہ اس عورت سے خوش رہتا ہے. نمبر 13، عورت جب گھر سے نکلے تو اس کا پورا جسم ڈھکا ہوا ہونا چاہیے، چھپا ہوا ہونا چاہیے. یہ بہت زیادہ ضروری ہے اور شریعت کا حکم ہے. نمبر 14، جو عورت اپنے ماں باپ کی اور شوہر کے ماں باپ کی خدمت کرتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت عطا فرماتا ہے. نمبر 15، جو عورت اپنے گھر کا ہر کام بسم اللہ پڑھ کر شروع کرتی ہے تو سمجھو اس کے ہاتھ میں، اس عورت کے ہاتھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ برکتیں رکھ دیتا ہے.